बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। शेर खुदा हज़रत अली करमुल्लाह वजुल करीम अलैहिस्सलाम का शुमार इन चंद जेद सहाबा में होता है जिन्होंने सबसे पहले इस्लाम कबूल किया। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपनी इल्मी जहानत और दानिशमंदी में अपनी मिसाल आप थे। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की इल्म फहमी और फरासत के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बखूबी आगाह थे। लिहाजा जब भी कभी ज़रूरत होती तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ज़ा और फ़िक़्ह के मामलात हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के सुपुर्द फरमाते थे। सैयदना उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो तो अक्सर सैयदना अली अलैहिस्सलाम की इस खूबी का एतराफ़ फरमाते। लिहाजा एक मरतबा हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने अपने एक खुतबा में इरशाद फरमाया कि हमारे बेहतरीन काजी मौला अली हैं और बेहतरीन कारी अबी बिन काब हैं। लिहाजा हज़रत अली उल मुर्तज़ा उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के दौरे खिलाफत में मदीने के काजी के आला तरीन ओहदे पर फायज थे। तो ये सैयदना अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के लिए जहाँ एक बहुत बड़ा एजाज़ है, वहाँ ये भी पता चलता है कि सैयदना अली उल मुर्तज़ा को क़ज़ा और फ़िक़्ह के मामलात में एक ख़ास मकाम हासिल था। लिहाजा जान लीजिए कि दूसरे खलीफा हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के दौर खिलाफत में हज़रत अली उल मुर्तज़ा चीफ जस्टिस यानी काज़ी उल आला के मनसब पर फायज थे और बेशतर मुकदमात का फ़ैसला हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाया करते। या फिर अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बहुत से मुकदमात के फ़ैसले में हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मुशावरत किया करते थे। ये बात भी जान लीजिए कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के ओहदे खिलाफत से लेकर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के ओहदे खिलाफत तक बहुत से जुनैद सहाबा कराम रज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन अक्सर ये बात कहा करते थे कि वो जगह बुरी है जहाँ अली मौजूद ना हो। यानी मुश्किल से मुश्किल मामलात भी हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के सामने आसान होते। लिहाजा दूसरे सहाबा कराम इस बात का बरमला एतराफ़ इन अल्फाज में करते कि हमें किसी ऐसे वक्त में कोई मुश्किल मामला पेश ना आए कि जब अली मौजूद ना हो। चनाचे हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अपने इल्मी फरासत से पेचीदा मामलात को भी हल करने की कोशिश फरमाते और इसमें कामयाब भी होते। सैयदना अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो में अल्लाह तबारक ताला ने ये खूबियाँ रखी थीं और इसमें भी कुछ शक नहीं कि सैयदना अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बड़े ज़हीन और तबा थे और अपनी इन्हीं खसूसियात के सबब आप सैयदना अबू बकर, सैयदना उमर फ़ारूक और सैयदना उस्मान गनी रज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन के बेहतरीन मशरून में शामिल रहे। ये भी जान लीजिए कि सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से आपको तिब्बी मोहब्बत थी, क्योंकि आप हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की बेटी हज़रत उम्मे कलसूम बिनते फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के निकाह में थीं। लिहाजा हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फ़िक़्ह और इत्तेहाद की रोशनी में बहुत से फ़ैसले फरमाए, अपने दौरे खिलाफत में भी और अपने से पहले खुलफाए दौरे खिलाफत में भी। इन्हीं वाक़यात में से एक वाक़या है कि एक मरतबा एक औरत अपने नौमौलूद बच्चे को लेकर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की खिदमत में हाजिर हुई और इसके साथ 3 मर्द भी थे। इन तीनों में से हर एक मर्द इस बात का दावा कर रहा था कि ये बच्चा इसका है और हर एक मर्द का ये मुतालबा था कि ये बच्चा होने वाला बच्चा इसे दिया जाए। ये सब मामला देखकर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो इस औरत से मुखातिब हुए और कहने लगे कि अब तू ही सच सच बता दो कि इन तीनों मर्दों में से ये बच्चा किसका है। इस पर वो औरत कहने लगी कि मुझे नहीं मालूम कि ये इन तीनों में से ये बच्चे का बाप कौन है, क्योंकि जब मुझे हमल ठहरा तो इस महीने में मैंने इन तीनों मर्दों से हम बिस्तरी की थी। और इस औरत ने यह भी दरख्वास्त की कि इसकी इस गलती को माफ़ फरमा दिया जाए। यह जानकर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने इन तीनों मर्दों से मुखातिब होकर पूछा कि तुम तीनों में से इस औरत का शोहर कौन है। एक मर्द ने हाथ खड़ा किया तो इस पर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने इस मर्द से फरमाया
کہ کیا تم یہ بات حلفاً کہہ سکتے ہو کہ یہ بچہ تمہارے ہی نطفے سے پیدا ہوا ہے؟ شوہر کہنے لگا کہ اپنی بدکار بیوی کی بدکاری میں جاننے کے بعد میں کچھ نہیں کہہ سکتا کہ یہ بچہ واقعی میرا ہے۔ سارے مجمع میں خاموشی چھا گئی کہ یہ کیسا عجیب اور افسوسناک معاملہ ہے اور اس کا فیصلہ کیسے ہوگا۔ وہاں مشرکین بھی موجود تھے اور وہ آپس میں یہ باتیں کرنے لگے کہ آج علی سے یہ فیصلہ نہیں ہو پائے گا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کچھ دیر کے لیے خاموشی اختیار فرمائی اور پھر کہنے لگے کہ اس بچے کی دید کے 3 حصے کیے جائیں۔ پھر آپ نے گرہ ڈالی اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں تم میں سے ہر ایک کے نام قرہ ڈالتا ہوں، لہذا جس کے نام پر قرہ نکلے گا یہ بچہ اس کا ہوگا، کیونکہ تم تینوں ایک دوسرے کے مخالف ہو۔ اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لڑکے کے نام کا قرہ ڈالا۔ قرہ اس طرح سے ڈالا گیا کہ ان تینوں کے نام 3 ٹکڑوں پر یا کسی دوسری چیز پر لکھے گئے اور ان کے نام کو 3 ہی ٹکڑوں میں چھپایا گیا۔ بچے سے کہا کہ ان میں سے ایک کو اٹھائے۔ ہر بار بچے کا نام ایک ہی آدمی کے ساتھ نکلا۔ جس کے نام کے ساتھ لڑکے کا نام نکلا اسے اس کا بیٹا قرار دیا اور لڑکے کو غلام فرض کر کے اس کی قیمت لگائی اور 2/3 قیمت اس کے دوسرے 2 افراد سے وصول کی۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فیصلے کی خبر ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر یہ فیصلہ میرے سامنے لاتے تو میں بھی اس مقدمے کا فیصلہ اس طرح سے کرتا جس طرح علی نے کیا ہے۔ روایت ہے کہ حضرت عمر بن خطاب کے زمانے خلافت میں قدامہ بن مظعون نے شراب پی تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ان پر حد جاری کرنے کا حکم دیا۔ قدامہ نے کہا مجھ پر کوئی حد نہیں ہے کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان موجود ہے، ایمان لانے والوں اور عمل صالح کرنے والوں پر کوئی حرج نہیں ہے، جو کچھ انہوں نے کھایا پیا ہو۔ میں مہاجرین اولین اور مجاہدین بدر میں سے ہوں۔ اس پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اس نے درست کہا ہے، لہذا قدامہ کو بغیر سزا دیے چھوڑ دیا گیا اور اس پر کوئی حد جاری نہ کی گئی۔ یہ بات جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک پہنچی تو آپ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس تشریف لائے اور دریافت کیا کہ قدامہ پر حد جاری کیوں نہیں کی اور اسے رہا کیوں کیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سارا ماجرا کہہ سنایا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اے امیر المومنین، قدامہ اس آیت کا اہل نہیں ہے اور نہ ہی وہ شخص جو اس کی راہ پر چل کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی حرام کردہ شے کا مرتکب ہوا۔ اس بات پر تو کوئی شک نہیں کہ یہ شخص اللہ تبارک و تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لایا اور نیک کام بھی کیے۔ البتہ یہ لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کی حرام کردہ چیزوں کو حلال نہیں کر سکتے۔ پس قدامہ کو جو کچھ وہ کہہ چکا اس سے توبہ کرنا واجب ہے، لہذا اگر وہ توبہ کر لے تو اس پر صرف حد جاری کی جائے اور اگر توبہ نہ کرے تو اس کی گردن اڑا دی جائے کیونکہ وہ ملت اسلام سے خارج ہو گیا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سمجھ گئے کہ قدامہ کو چھوڑ کر غلطی کی ہے۔ انہوں نے دوبارہ قدامہ کو طلب کیا اور اسے توبہ کرنے کے لیے کہا۔ قدامہ کو بھی اس بات کا علم ہو گیا تھا کہ میرے بارے میں شرعی حکم کیا ہے، تو اس نے توبہ کا اظہار کیا تو اس سے قتل کی سزا تو ختم ہو گئی، مگر حد کا مسئلہ ابھی باقی تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ آپ فرمائیے کس طرح حد جاری کرنی چاہیے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اسے 80 تازیانے مارے جائیں، کیونکہ جو بھی شراب پیتا ہے وہ مست ہو جاتا ہے، جب مست ہو جاتا ہے تو بہکی بہکی باتیں کرتا ہے، جھوٹ باندھتا ہے۔ پس حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو 80 تازیانے لگوائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمارے دلوں کو اہل بیت اور اصحاب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سے منور فرمائے، نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو چینل کو لائک
اور سبسکرائب ضرور کریں. شکریہ. اللہ حافظ.